नादरीन, आप सियासत डॉट पी के देख रहे हैं। कुछ अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। तहरीक इंसाफ की और पावर कॉरिडोर्स की नादरीन जो बैकडोर डिस्कशन है, ये अब खुलकर डिस्कस हो रही है और ये आज पाकिस्तान के अखबार के अंदर रिपोर्ट भी हुई है। लेकिन सबसे पहले नादरीन मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ रिजवान खलजाई साहब का ये तजिया, जिसमें वो ये बता रहे हैं कि ऐसा महसूस हो रहा है कि पहली दफ़ा इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहब भी ऑन बोर्ड हैं। ये जो इस दफ़ा डिस्कशन या नेगोशिएशन या बहरहाल बातचीत जो भी हो रही है वो भी ऑन बोर्ड है। रिजवान खलजाई साहब को सुन लें। तो ईद की छुट्टियों के बाद जो मंगल होगा उसमें वो दोबारा आएंगे। ये अलीमा खान साहबा ने इसकी वजाहत की कि अगले मंगल का मतलब ये है कि ईद के बाद वाला जो मंगल है उसमें यानी मामला 2 हफ्तों में चला गया है। अब ये जो मामला 2 हफ्तों के ऊपर गया है, ये सारी चीजें इंडिकेट करती हैं कि जो पसे पर्दा बातचीत चल रही है उसके ऊपर इस बार अलीमा खान साहबा भी ऑन बोर्ड है और मुतमिन है। और ये वजह है कि कल रात उन्होंने धरना खत्म करने का भी ऐलान किया था। अब पसे पर्दा बातचीत कितनी संजीदा है और क्या वो दिला सकेगी तहरीक इंसाफ हो या इमरान खान हो या उनकी फैमिली हो, बुशरा बीबी हो, इस पे जो उनको ब्रीफिंग्स दी गई या जो बातचीत जो यकीन दहानी करवाई गई है उसके बाद वो मुतमिन नजर आई। नाज़रीन, अंसार अब्बासी साहब के जंग जियो न्यूज़ के अंदर ये खबर है कि पाकिस्तान के पावर कॉरिडोर्स और तहरीक इंसाफ के दरमियान बातचीत हुई है। 3 चीजें पावर कॉरिडोर्स ने कन्वे की हैं। नंबर 1, इंस्टीट्यूशंस का नाम लेकर आप तनकीद नहीं करेंगे, पाकिस्तान की अहम तरीन शख्सियत का नाम नहीं लेंगे। नंबर 2, क्राउड को लेकर, अवाम को लेकर या पार्लियामेंटेरियंस को लेकर हसास या सेंसिटिव इंस्टॉलेशंस की तरफ तहरीक इंसाफ नहीं आएगी। नंबर 3, कौमी सलामती या दहशतगर्दी के ऊपर गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट या गुफ्तगू तहरीक इंसाफ नहीं करेगी। इन रिटर्न क्या होगा? सबसे पहले तो 26 नंबर चुंगी के ऊपर जो लोग गिरफ्तार हुए थे उन्हें रिहा कर दिया गया है। उसके बाद क्या होने वाला है कि बुशरा बीबी को अस्पताल शायद शिफ्ट किया जाएगा, उनकी बेटियों की लगातार मुलाकातें होंगी और नूरीन न्यादी साहिबा की इमरान अहमद खान न्यादी के साथ मुलाकात होगी। और ये एक सिलसिला है, एक आगाज है जो कि शुरू हुआ है पाकिस्तान के पावर कॉरिडोर्स का और तहरीक इंसाफ की बड़ी रेलिवेंट शख्सियात का। लेट्स सी इसमें से क्या निकलता है। लेकिन ये आज पाकिस्तान की नाज़रीन इस वक्त सबसे बड़ी खबर बनी हुई है। आपने क्लिप देखा होगा PMLN की अमना शेख साहिबा का, जो ये कह रही है कि नाज़रीन इमरान खान, ये मिथ निकाल दे कि इमरान खान ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट है। वो स्पोर्ट्स कोटा के ऊपर वहां पर यूनिवर्सिटी के अंदर इमरान खान ने सिर्फ बैचलर्स किया हुआ। ये आप सुन लें। एक तो सबसे पहले ये मिथ ब्रेक कर दें कि वो ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ है, उसने ऑक्सफोर्ड से सिर्फ बैचलर्स किया हुआ है, वो भी स्पोर्ट्स कोटा पे। ठीक है। अब नाज़रीन बात ये है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ये कोई किसी के मोहल्ले गवाल मंडी के पिछले दरवाजे के करीब या मोची गेट के करीब कोई यूनिवर्सिटी तो है नहीं। यह आलमी दुनिया की बेहतरीन जामियात में से एक जामिया है, बल्कि ये तहजीबों की बुनियादें हैं इन जामियात ने डाली हुई हैं। लिहाजा इनका एक इम्पैक्ट है और पूरी दुनिया में एक अलग से इनकी नुमाया हैसियत हासिल है। अबूजर सलमान न्यादी साहब ने, बैरिस्टर अबूजर सलमान न्यादी साहब ने एक ट्वीट किया हुआ है, ये बराए मेहरबानी फुल स्क्रीन पर चलाएं। ये वाज़ेह तौर पर ये बता रहे हैं कि भाई ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर स्पोर्ट्स कोटा नाम की कोई चीज होती नहीं है। ये मोची गेट के ऊपर की यूनिवर्सिटीज के अंदर होता है कि स्पोर्ट्स कोटा में आ जाएं, रिजर्व उसमें आ जाएं, फलाने उसमें आ जाएं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में मेरिट के ऊपर इंटरव्यूज देकर, पेपर्स देकर, एडमिशन टेस्ट देकर, उसके बाद जाकर बहुत सारी स्क्रूटनी के बाद जाकर बड़ी मुश्किल के साथ जो इंतहाई ज़हीन और काबिल तरीन लोग होते हैं उनके जाकर दाखिले होते हैं, उनके जाकर एडमिशन होते हैं। लिहाजा ये ऐसा नहीं हो सकता कि जनाब ये आए और स्पोर्ट्स कोटा के ऊपर ये बंदा छक्का मार लेता है और ये बंदा चौका मार लेता है, लिहाजा ये दाखिला दे दें। तो लिहाजा ऐसा नहीं होता। अबूजर सलमान न्यादी साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा है कि स्पोर्ट्स वहां पर एक एक्स्ट्रा करिकुलर है, जिसके कोई नंबर शायद ऐड हो सकते हैं, जिसकी वजह से शायद कुछ थोड़ा बहुत चीज़ें पुट इन हो सकती हैं, लेकिन एडमिशन नहीं मिल सकता और ना ही आप बैचलर्स हो सकते हैं सिर्फ स्पोर्ट्स कोटा की बुनियाद के ऊपर। तो बहरहाल ये उन्होंने एक कहा था और उसके बाद पाकिस्तान में रोला पड़ गया और लोग ये भी कहना शुरू हो गए कि हम पागल नहीं हैं भैया, हमारा सिर्फ दिमाग खराब है, और बहुत सारे मीम्स है जो कि सर्कुलेट हुए। अच्छा नाज़रीन, एक और खबर है कि पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं मोहतरम आसिम मुनीर साहब, इनके बारे में खबर आ रही है कि ये आज शाम को तेहरान जा रहे हैं या लेटर हाफ में दिन के दूसरे हिस्से में ये तेहरान जा रहे हैं। अल जज़ीरा भी रिपोर्ट कर रहा है, रॉयटर्स ये कह रहा है कि 4 सोर्सेज ने ये कंफर्म किया है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब आज तेहरान में जा रहे हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत अहम तरीन, बहुत जरूरी और बहुत ही क्रूशल ये उनका टूर होने वाला है। पाकिस्तान की एक अनटायरिंग एफर्ट्स नजर आ रही हैं, एक अनकम्प्रोमाइजिंग एफर्ट्स नजर आ रही हैं कि मिडिल ईस्ट के अंदर ये पीस करवाना है और ईरान और अमेरिका वाला ये मामला है, इसके अंदर जो पाकिस्तान ने रोल प्ले करके किसी ना किसी तरीके से इस मामले को साइडलाइन करना है। अच्छा, एक और चीज नाज़रीन डिस्कस हो रही है जो कि बैनुल अक़वामी खबर है और यह मार्केट खबर है कि अमेरिका के इस जंग के अंदर 42 जंगी जहाज मारे गए। ये मैसिव डिजास्टर है नाज़रीन जो सुपर पावर को पहुंचा है कि एक मुल्क जिसकी कोई रिकग्नाइज्ड एयरफोर्स नहीं है नाज़रीन, उन्होंने 42 के करीब दुनिया के बेहतरीन जंगी जहाजों को मारा है। अब जो खबर एक और रिपोर्ट हो रही है एक्सिस की जानिब से कि डोनाल्ड जे ट्रंप ने नेतन्याहू को गालियां निकाल दी। ठीक ठाक उसने गालियां निकाली, उसने कहा कैसा कोई तू रेवड़ बंदा है भाई, तू कोई अजीब और गरीब किस्म का बंदा, अमेरिका को फंसा गया है, पूरे वर्ल्ड ऑर्डर को फंसा गया है, पूरी दुनिया को फंसा गया है, आपने हार्मोज ये अब नहीं निकल सकते हम यहां से। लिहाजा जो
ممالک ہیں جو میڈیٹ کروا رہے ہیں وہ ایک فریم ورک لے کر آ رہے ہیں, ایک لیٹر آف انٹینٹ لے کر آ رہے ہیں, ایک میمورنڈم لے کر آ رہے ہیں. لہٰذا کوئی نہ کوئی چیزیں جہاں پر جا کر ہم نے ایگری کر جانا ہے, لہٰذا یہ فون بند کرو. اور یہ خبریں بھی رپورٹ ہوئی کہ اس کے بعد نیتنیاہو نے اپنے بال نوچے ہیں. جیو نیوز نے بھی اسے رپورٹ کیا, یہ سن لیں آپ. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتنیاہو سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے انہیں بتایا ہے کہ ثالث ایک ایسے اتفاق رائے پر کام کر رہے ہیں جس پر امریکہ اور ایران دستخط کریں گے. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتنیاہو کو ٹیلی فون پر آگاہ کر دیا. اسرائیلی صحافی کے مطابق امریکی صدر نے نیتنیاہو کو بتایا کہ اتفاق رائے کے دستاویز پر دستخط کے بعد 30 روزہ مذاکراتی دور کا آغاز کیا جائے گا, جن میں ایران کے نیوکلیئر پروگرام اور آبنائے ہرموز کھولنے پر بات ہوگی. امریکی نیوز ویب سائٹ نے ذرائع کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ ٹرمپ اور نیتنیاہو کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا, جس کے سبب اسرائیلی وزیر اعظم آگ بگولا ہو گئے تھے. تاہم اسرائیلی وزیر اعظم دفتر اور وائٹ ہاؤس نے اس رپورٹ پر تبصرے سے گریز کیا ہے. پاکستان کے ناظرین, ایک نوجوان جرنلسٹ ہیں, بڑے بہادر دلیر اور بڑا ایک پرومیننٹ فیس ہے پاکستانی رپورٹنگ کا. انہوں نے رپورٹ کیا, احسن واحد صاحب. اچھا, احسن واحد صاحب نے یہ ٹویٹ کیا, رپورٹ کیا, بلکہ یہ فل اسکرین پر چلائیں جی برائے مہربانی. یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں ولی میں عمران خان صاحب نے تقریباً 189 یا 180 بیڈز کا جو مدر اینڈ چائلڈ کیئر ہسپتال بنایا تھا, مسلم لیگ نون نے اس کا نام چینج کر کے اس پر نئی تختی لگا دی ہے. جنرل ہسپتال اسے نام دے کر اور وہاں پر اپنا پھٹا لگا دیا, اپنی تختی لگا دی. اور جو جناب مدر اینڈ چائلڈ کیئر ہسپتال تھا اسے ڈسٹرکٹ ہسپتال کے 400 بیڈز والے ہسپتال کے اندر شفٹ کر دیا ہے, اور وہاں پر نئی تختی لگا دی ہے, نیا پھٹا لگا دیا ہے, دروازے کے اوپر نئی سیاہی چپکا دی ہے, نئے پوسٹر چپکا دیے ہیں کہ جناب یہ ہمارا کارنامہ ہے. دس از ہاؤ ناظرین پاکستان مسلم لیگ نون کو یہ کرنا پڑ رہا ہے اور چیزوں کو یہ مینج کر رہی ہے, لیکن یہ ہوگا نہیں. یہ ناظرین اس طریقے سے چلے گا نہیں. یہ کبھی بھی یہ اس طریقے سے چیزیں ناظرین کہیں پر بھی دنیا میں سارٹ آؤٹ نہیں ہو سکتی. آپ پاکستانی کرکٹ کا حال دیکھ لیں. پاکستان کو ناظرین بنگلہ دیش نے کلین سویپ کر دیا ہے. کلین سویپ تو چلیں ہو جاتے ہیں ملک, لیکن پاکستان ناظرین 7ویں 8ویں لگاتار سیریز ہار رہا ہے. بنگلہ دیش نے پاکستان کو پنڈی میں بھی مارا, بنگلہ دیش نے ادھر بھی مارا, اور ادھر تو مذاق اڑایا, ٹھٹھے لگائے انہوں نے. لٹرلی ناظرین پاکستانیوں کو ایسے ٹریٹ کر رہے تھے پاکستانی کرکٹ ٹیم کو جیسے کوئی تھڑے کی ٹیم اٹھ کر آئی ہوئی. ڈاکٹر نعمان نیاز صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے, اسپورٹس ہسٹورین ہے, کرکٹ ہسٹورین ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سن کر یہ حیرت ہوگی کہ ہم آئرلینڈ سے بھی ناظرین نیچے چلے گئے ہیں. آئرلینڈ سے بھی ہم نیچے چلے گئے, میرے خیال میں 8ویں 9ویں نمبر پہ ہم. میں کس کے ہاتھوں میں تلاش کروں لہو اپنا, سارے شہر نے پہن رکھے دستانے ناظرین. پاکستانی کرکٹ کا اتنا کولیپس, پاکستانی کرکٹ کی اتنی تباہی. بنگالی اٹھ کر ناظرین مذاق اڑا رہے ہیں, بنگالی اٹھ کر پاکستانی کرکٹ کے ساتھ ٹھٹھے لگا رہے ہیں, پاکستانی کرکٹ کے ساتھ شغل لگا رہے ہیں. انبیلیویبل, انبیلیویبل ناظرین جو یہ ساری ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اور کوئی ذمہ داری اچھا کسی کے کانوں پر جوں تک نہیں رہی, محسوس ہی کوئی نہیں کر رہا. بھائی پاکستان کی ہیوملیشن ہے, پاکستان کے جھنڈے کی ہیوملیشن ہے. یہ پاکستان کا ایک ایسا کھیل ہے جس کی ایک لیگیسی ہے. دا گریٹ عمران خان, وسیم اکرم, وقار یونس, سکی سکلین مشتاق, دا گریٹ شعیب اختر, شاہد خان افریدی, کیسے کیسے ناظرین کرکٹرز پاکستان نے پروڈیوس کیے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ناظرین پاکستانی کرکٹ بالکل برباد ہو گیا ہے, بالکل تباہی کے دانے پر ہے. اچھا ناظرین, ایک اور جو خبر رپورٹ ہو رہی ہے کہ شاید عمران احمد خان نیادی کا فارن فنڈنگ کے حوالے سے ایک اور کیس ہے, اس کا بھی جیل ٹرائل کیا جائے گا, اور جیل کے اندر اب مزید دوبارہ سے خان کے خلاف جو کارروائیاں ہیں وہ شروع کی جائیں گی. تو مزید جو بھی اپڈیٹس ہوتی ہیں ناظرین آپ کے سامنے رکھیں گے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.